अस्सलाम वालेकुम। आप मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर। जनाब, पाकिस्तान में एक चीज़ ऐसी भी है जो कि अभी तक सस्ती है। पाकिस्तान में तमाम चीज़ों के रेट बढ़े हैं, रिश्वत में बेपनाह इजाफा हुआ है। और रिश्वत में जो देखा जाए कि तमाम अदारों में रिश्वत बढ़ी है, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसमें रिश्वत नहीं बढ़ी, और वो सब जो कारनामा है उसका जो जाता है सहरा, वो इमरान खान साहब को जाता है। और इसके साथ साथ एक और अहम बात आपके साथ इसी व्लॉग में डिस्कस की जाएगी कि जनाब, कि हमने हर सूरत नाचना ही है। कि IMF ने कर्जा नहीं दिया, नाचना है। IMF ने कर्जा दे दिया, नाचना है। असेंबली में इस्तीफे मंजूर हुए हैं, नाचना है। अपनी हुकूमत गई है, नाचना है। हार गए हैं, नाचना है। ये क्या नाचने वाली सियासत। और एक और अहम बात जो कि आपके साथ डिस्कस की जा रही है वो ये है कि नून लीग में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की जो है वो माइनस पॉलिसी जारी है। और इसके साथ साथ कि नून लीग का क्या मुस्तकबिल होगा, ये सब कुछ इसी व्लॉग में डिस्कस किया जा रहा है। तो व्लॉग के एंड तक जुड़े रहिएगा। और अगर आपने यूट्यूब चैनल अदबी डेरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी सब्सक्राइब कर लें, और अदबी डेरा फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलिएगा। व्यूअर्स, आजकल बहुत ज़्यादा इमरान खान साहब को इंसाफ और कानून का बुखार चढ़ा हुआ है, और ये बुखार और कानून का जो दुख है और जो वो जज्बात का इजहार कर रहे हैं, इसके पीछे का कहानी ये है कि उन पे जो हमला के हुआ था उसके नतीजे में वो अपनी FIR दर्ज नहीं करवा पाए थे। इसके बाद उन्हें शायद कानून का या आम आदमी का एहसास हुआ था कि कानून में किस कदर पेचीदगी हैं। लेकिन हालांकि देखा जाए तो उनकी अपनी FIR में जो मेन चीज़ थी वो मुलजिम तो पकड़ा गया, लेकिन उसके साथ साथ जो मेन चीज़ थी वो ये थी कि वो MLC नहीं करवा पाए थे। जो कानून की शराइत हैं उसके मुताबिक अगर वो MLC करवाते तो मे बी उनकी जो था कानूनी या FIR की पोजीशन वो मजबूत हो जाती। लिहाजा वो उस तरफ गए ही नहीं, उन्होंने इस मामले को सियासी ही रखा, और सियासी मामला लाजमी बात है उलझ जाते हैं। लेकिन वो जिस तरह आजकल कानून और इंसाफ का भाषण दे रहे हैं तो उनकी गोश गुजार करते जाएं कि जनाब, कानून की कीमत नहीं बढ़ी। आपके दौर में तमाम अदारों में रिश्वत की कीमतें बढ़ गई हैं। जैसे महंगाई में इजाफा हुआ है, इसके साथ साथ अदारों ने भी अपनी कीमतें बढ़ा ली, लेकिन वैध अदारा यानी कि पुलिस का महकमा जो है उसने अपनी कीमत नहीं बढ़ाई। वो आज भी, उनके एक SP लेवल का रैंक का बंदा आज भी 200 रुपये में तफ्तीश मेरिट पे नहीं कर सकता। जी हाँ। और उनकी SDPO जो है वो एक, उनकी कीमत एक मुर्गा है। यही हुआ है इमरान खान साहब कि आपके दौर में यही कुछ हुआ है। लिहाजा ये आपके लिए बड़ी खुशहाल और आम लोगों के लिए हैरान कुन बात है, बल्कि उनके लिए भी एक बड़ी अहम बात है कि पुलिस के महकमे में रिश्वत की कीमत नहीं बढ़ी। और इसके साथ साथ अब हम डिस्कस करते हैं जनाब, कि जैसे कि आपके जिक्र किया था कि नून लीग में आपस में बहुत ज़्यादा मसाइल गंभीर होते जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब के साथ मीटिंग में बहुत से लोग जो है वहाँ पे अहम फैसले हो रहे थे नून लीग के मुस्तकबिल के बारे में, और सियासी प्लानिंग हो रही थी। लेकिन वहाँ पे 2 बंदे थे जिनको जो है वो उस मीटिंग में शामिल नहीं किया गया। इनमें हमजा शहबाज हैं और साथ में शहबाज शरीफ है। तो ये दावा है ज़राए का कि मेन मसला ये है कि अब शरीफ ख़ानदान में मामलात काफ़ी अंदरूनी तौर पर बिगड़ चुके हैं, और आने वाला जो वक्त है या लाहे अमल है उसमें इन बाप बेटे को माइनस किया जा रहा है। और कुछ दिन आपसे पहले एक व्लॉग में शेयर भी किया था कि जिस तरह मुफ्ता इस्माइल को सुलेमान शहबाज ने जोकर कहकर एक निशाना बनाया था, उसके बाद वाज़ेह पोजीशन आ गई थी कि नून लीग में मसाइल हैं। हालांकि सुलेमान शहबाज अच्छी तरह जानते हैं कि मुफ्ता इस्माइल उनके बाप के वज़ीर ख़जाना रहे हैं, और मुफ्ता इस्माइल कोई इलेक्शन लड़कर वज़ीर नहीं बने। वो जो है इलेक्टेड जो है ना, सिलेक्टेड किस्म के थे वज़ीर ख़जाना।
لیکن انہوں نے جس طرح سلمان شہباز نے نشانہ بنایا، اس کے بعد کافی لہ دہ بھی ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ تجزیہ کاروں نے بہت زیادہ سوالات اٹھائے کہ خواجہ سعد رفیق اور شاید خاقان عباسی کا بھی معاملہ جو ہے وہ معاملہ کچھ بگڑ جا رہا ہے، اور شاید نون لیگ میں بھی کوئی نئی پارٹی کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. لیکن شاید خاقان عباسی نے کل کلیئر کٹ بتا دیا کہ ان کا کوئی ایسا لائے عمل نہیں ہے، وہ بس پارٹی پالیسی پر تنقید کر رہے ہیں، اس کے علاوہ ان کا کوئی اور لائے عمل نہیں ہے. لیکن جس طرح کہا جا رہا ہے کہ اور دیکھا بھی جا رہا ہے کہ لندن میں ان کو مائنس کیا گیا ہے، سلمان شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو. حالانکہ یہ سینئر قیادت ہے نون لیگ کی، لیکن کسی معاملے میں ان کے ساتھ شیئرنگ نہیں کی گئی. اور ساتھ میں کہ جن لوگوں کو ٹاسک دیا گیا ہے ان میں سیر فہرست رانا ثناء اللہ ہیں، اور کچھ کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو مریم نواز مانی ہے کہ وہ تب ہی الیکشن میں آئیں گی یا پاکستان واپس آئیں گی کہ ان کو فل جو ہے نا وہ پارٹی کی جو ہے وہ دی جائے طاقت، اور ان کو نواز شریف کی طرف سے فل پارٹی کی طاقت بھی مل چکی ہے. لہذا یہ بھی معاملہ، چونکہ اب الیکشن آ رہے ہیں تو معاملہ کافی نون لیگ کے لیے اندرونی طور پہ بیرونی تو ہے ہی، پنجاب کا میدان ان کے لیے بڑا جو ہے وہ کٹھن مرحلے میں داخل ہے اور مشکل ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اندرونی معاملات کا بھی شکار اور اندرونی مسائل کا بھی شکار رہے گی مستقبل میں نون لیگ. اچھا، ایک اور اہم بات کہ پاکستان میں جیسے کہ کہا ہے کہ تحریک انصاف کے ریزائن پہ جو ہے استعفے منظور ہونے کے بعد یوتھیا قیادت، مطلب تحریک انصاف کے جتنے بھی یوتھیا بھائی ہیں ہمارے، وہ بڑی خوشیاں منا رہے ہیں. اس بات پہ خوشیاں منا رہے ہیں کہ ان کے ریزائن منظور کیے گئے، حالانکہ ان کو پارلیمنٹ سے مائنس کر دیا گیا، پارلیمان کی سیاست سے وہ بے دخل کیے جا چکے. اس کے ساتھ ساتھ وہ اس بات پر بھی خوش ہوتے ہیں کہ ملک کا حالات جو ہے وہ سری لنکا جیسے بننے جا رہے ہیں، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان کے حالات کافی حد تک سٹیبل ہیں. ٹھیک ہے، مالی معاملات میں بہت زیادہ مسائل کا شکار ہے، عالمی سطح پر بھی IMF کا دباؤ ہے، لیکن انہوں نے کچھ دن پہلے جب پہلے 35 استعفے منظور کیے گئے تھے تو ایک پروپیگنڈا آیا تھا، اور اردو میڈیا پہ جتنا بھی قومی میڈیا اس نے کافی زیادہ اس کو اچھالا تھا. بڑے بڑے لوگوں نے پروگرام کیے تھے کہ جناب ملک کے اندر جو ہے IMF نے 1 سال کے لیے معاملہ ریڈیل کا شکار ہو گیا ہے، مطلب معاملہ جو ہے نا وہ الجھ گیا، اور جو ہے IMF کے ساتھ ڈیل جو ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے. 1 سال کے لیے جو قرض ہے وہ ملتوی ہو گیا. لیکن جو اب سٹیٹمنٹ کل IMF کی طرف سے جاری ہوئی ہے اس کے مطابق اسی منتھ میں IMF پاکستان کو وزٹ کر رہا ہے، اور یہ ایک خوشایند بات ہے. لیکن یہ اس قدر جو ہے جو پروپیگنڈا ہے وہ کیسے میڈیا پہ سریت کر جاتا ہے کہ اور کیسے عام آدمی اس کا شکار ہو جاتا ہے، یہ بڑی سوچنے والی بات ہے. اور گورنمنٹ اور PDM جو ہے اس معاملے کو کلیئر آج تک اپنے تحریک انصاف کے پروپیگنڈے کا جواب نہیں ڈھونڈ پائے. لیکن جیسے حالات لگ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں بھی وہ اس پروپیگنڈے کا جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر پائے گی. لیکن اگر اس پہ PDM کی قیادت سوچے اور خصوصاً حالات کے مطابق اپنی سیاست کو جو ہے وہ لے کر آئے تو بھی اس کا حالات مل جائے، اس کا حل مل جائے. ویورز، اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. نیکسٹ کسی اور ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ.